बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो एक ऐसे बादशाह के बारे में है जो हर रात एक कंवारी लड़की का सर कलम करता था। दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, इससे पहले कि कहानी शुरू की जाए, इन दो ताकतवर बादशाहों की दास्तान जानना ज़रूरी है, जिनमें से एक हर रात किसी औरत से शादी करता, सुबह होने पर उसका सर कलम करवा देता। क्यों? अगर आप बादशाह के दरबारियों से पूछेंगे तो वो यही जवाब देंगे कि उनकी बीवियों ने उनसे बेवफाई की थी। इसलिए कहानी शुरू होती है छोटे भाई समरकंद के बादशाह शाहजमान से। उसने अपनी बीवी को अपने गुलाम के साथ देखा और उसी लम्हे तलवार की एक ही वार से दोनों के टुकड़े कर दिए। उसका भाई शहरयार, जिसकी हुकूमत हिंदुस्तान से चीन तक फैली हुई थी, उससे अजीम बादशाह था। चुनांचे उससे भी बड़ा अलमिया उसका मुंतज़िर था। उसने बाग में अपनी मलका और 10 आशनाओं को गुलाम के साथ मशगूल देखा। सदमे से बेहाल होकर उसने अपना तख्त ताज छोड़ देने का फैसला किया और अपने भाई को भी ऐसा करने के लिए आमादा किया। उन्होंने फैसला किया कि उस वक्त तक उस पूरी दुनिया में घूमते रहेंगे जब तक उन्हें अपने ही जैसा कोई बदनसीब नहीं मिल जाता। आखिर काफ़ी आवारा गर्दी के बाद उन्हें अपने जैसा एक बदनसीब मिल ही गया, लेकिन वो कोई कमज़ोर इंसान ना था, बल्कि एक ताकतवर और ज़बरदस्त जिन था। वो जिन अपनी औरत को 7 तालों में मुकफ़र रखता था, फिर भी औरत ने उसे 570 बार धोखा दिया, और हर धोखे की निशानी उसने उन मर्दों की अंगूठियों की शक्ल में महफूज कर रखी थी। इस फहरिस्त में दोनों भाइयों का भी इजाफा हो गया, और उन दोनों की अंगूठियां भी औरत ने एक धागे में बांधकर रख लीं। वहां से निकलने के बाद दोनों भाइयों ने एक दूसरे से कहा कि हमें औरतों के बोझ से पनाह ढूंढनी चाहिए, और फिर दोनों शहरयार की सल्तनत वापस आ गए। शहरयार अपने तख्त पर बैठा और वजीर आजम को मलका को कत्ल कर देने का हुक्म दिया। उसके बाद उसने इन तमाम आशनाओं और गुलामों के भी सर कलम करवा दिए, जिन्हें उसने बाग में रक्स करते देखा था। लेकिन उन सब के बाद भी उसके दिल को तसल्ली ना हुई। उसने अपने वजीर को एक दुल्हन लाने के लिए कहा और सुबह जलाद के हाथों उस गरीब का सर कलम करवा दिया। यह सिलसिला 3 साल तक चलता रहा। उसकी आवाम ने उस जुल्म के खिलाफ एहतजाज किया, बादशाह पर लानत भेजी और खुदा से उसकी तबाही की दुआएं मांगी। औरतें मुश्तइल हो गईं, माएँ फरियाद करने लगीं, वालिदैन अपनी बेटियों को लेकर वहाँ से कूच करने लगे, हत्ता कि वो दिन आ गया जब वहाँ एक भी जवान लड़की ना बची सवा 2 के। वो दोनों वजीर आजम की बेटियां शहरजाद और दीनजाद थीं। कहानी का ये रुख आप बादशाहों खुशामदियों के मुंह से सुनेंगे, जिनका गलबा तमाम दरबारों पर होता है। लेकिन अगर आपको कहानी का दूसरा रुख सुनना है तो इन तमाम ख़ानदानों से सुने जिनकी बेटियां बादशाह की खूनी प्यास की भीड़ चढ़ गईं। वो आपको बताएंगे कि दोनों बादशाह दरअसल नामर्द थे। उन्हें किसी औरत से शादी नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन तख्त ताज के एक वारिस के लिए अवाम के बेपनाह दबाव में आकर उन्होंने शादी की हामी भर ली, ये सोच कर के उन्हें एक ऐसी औरत की जो अफशाह नहीं करेगी। उन्हें ऐसी औरत मिल भी जाती, क्योंकि अक्सर औरतों की शादी नामर्दों से हो जाती है और तमाम उम्र अपने खामदों की जवान मर्दी की तारीफ़ें करते गुजार देती हैं। लेकिन वो सिर्फ नामर्द नहीं थे, साथ ही बुज़दिल भी थे, और चूँकि वो खुद कभी किसी के साथ वफादार नहीं रहे थे, चुनांचे वो अपनी बीवियों पर भी भरोसा ना कर सके, और बिलाखिर उन्होंने भी वही रास्ता अपनाया जो उन जैसे बुज़दिल मर्द अपनाते हैं, तशद्दुद का रास्ता। वो अपनी आरामगाह से बाहर तो बादशाह थे, मगर अंदर चूहों से भी बदतर थे, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि ये राज किसी पर खुले। चुनांचे उन्होंने अपनी हर दुल्हन को जलाद की तलवार के वार से खामोश कर दिया। 3 साल तक यही सब चलता रहा,
اور پھر ایک دن انہیں شہرزاد کی شکل میں اپنا مقابل مل ہی گیا۔ وہ خوبصورت تھی، ہوشیار تھی، اس نے کتابیں پڑھی تھیں، اس کے پاس ایک ایسا ہنر تھا جو کسی مرد کے پاس نہیں ہو سکتا، اور وہ تھی طاقت، ایک عورت کی نرم و نازک طاقت۔ اس کی بہن دینزاد بھی اسی کی طرح ہوشیار اور خوبصورت تھی، اور اپنی بہن کی طرح عورت کی طاقت سے واقف تھی اور اس کا استعمال بھی خوب جانتی تھی۔ ان دونوں نے مل کر بادشاہ شہریار کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا، لیکن ان کا باپ وزیر اعظم بھی ایک مرد ہی تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ نرم و نازک طاقت آخر چیز کیا ہے، اور اس سے ایک زبردست بادشاہ کو کیسے شکست دی جا سکتی ہے۔ جب شہریار نے اسے اپنی بیٹیاں شادی کے لیے پیش کرنے کا اشارہ دیا تو وزیر کے پاس آسان ترین راستہ یہی تھا کہ سلطنت سے فرار ہو جائے۔ شہرزادے اس آزمائش کے لیے تیار۔ سچ تو یہ ہے کہ وہ اسی دن اس موقع کا انتظار کر رہی تھی جب سے بادشاہ نے اپنی خامی چھپانے کے لیے معصوم عورتوں کا خون بہانا شروع کیا تھا۔ اس نے اپنے والد سے کہا، میرا مشورہ ہے کہ آپ میری شادی بادشاہ سے کر دیں، یا تو میں فتح یاب ہو کر زندہ رہوں گی یا پھر مرنے سے پہلے اسے تباہ کر جاؤں گی۔ تم نہیں جانتی کہ کیا مانگ رہی ہو، وزیر نے کہا۔ میں تمہارا باپ ہوں، میں اپنی بیٹی کو موت کی جانب جاتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ اپنی ماں سے کہو سامان باندھے، ہم بھی دوسروں کی طرح یہ ملک چھوڑ دیں گے۔ نہیں، میرا خون ان سینکڑوں مظلوموں عورتوں سے قیمتی نہیں جو اس پاگل بادشاہ کی انا پر قربان کر دی گئیں۔ شہرزادے نے جواب دیا، میں بھی شاید انہی کی طرح ماری جاؤں، لیکن اس سے پہلے میں اس مکروہ کھیل کو ختم کر کے جاؤں گی۔ تم بادشاہ کے غضب سے واقف نہیں ہو، لیکن میں جانتا ہوں کیونکہ میں اس کا وزیر ہوں۔ وزیر اعظم نے کہا، میں بادشاہ کے غضب سے تو آشنا نہیں، لیکن ایک عورت کی ذہانت سے واقف ہوں۔ شہرزادے نے جواب دیا، مجھے اس نیک کام کے لیے تیار کریں، وہ مجھے مار سکتے ہیں تو مار دیں، میں ایک شہید کی موت مروں گی۔ اس سے پہلے کہ ہم کہانی آگے بڑھائیں، میں آپ کو ایک راز بتانا چاہتا ہوں۔ ایک عورت کی نرم و نازک طاقت کے آگے ہر مرد نامرد بن جاتا ہے۔ یہ ذہنی کمزوری ہے، جسمانی نہیں، اور تمام مردوں میں یہ کمزوری موجود ہوتی ہے۔ شادی کے لیے شاندار تیاریاں کی گئیں۔ شہرزاد کا لباس سنہرے دھاگوں سے تیار کیا گیا، اس کے لیے سمندروں سے موتی کھوج کر لائے گئے، اس کے گلوبند میں انڈے کے برابر ہیرا سجایا گیا۔ پوری سلطنت اور دنیا بھر سے چن کر عطر اس کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ اسے مزید خوبصورت بنانے کے لیے کئی دنوں تک طرح طرح کی جڑی بوٹیاں، تیل اور محلول اس کے جسم پر ملے گئے۔ مہندی کے خوبصورت و نازک نقش سے اس کے ہاتھ اور پیر سجائے گئے۔ شادی کی رات دلہن کی سیج دور دراز کے باغوں سے لائے گئے، پھولوں سے سجائی گئی۔ کمرے کے چاروں کونوں اور بستر کے نیچے خوشبودار گاؤ جلائے گئے۔ لیکن آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ سب بادشاہ کے حکم پر ہو رہا تھا۔ وہ شادی کی رات سے زیادہ اس کے بعد آنے والی صبح کی تیاریوں میں دلچسپی رکھتا تھا۔ دلہن کا سر قلم کرنے کے لیے سب سے وزنی اور تیز تلوار کا انتخاب کیا گیا، اور اس کا خون جمع کرنے کے لیے بڑے بڑے برتن فرش پر رکھے گئے۔ بادشاہ بذات خود ہر دلہن کے لیے جلاد کا انتخاب کرتا۔ جتنی زیادہ خوبصورت دلہن ہوتی، جلاد اتنا ہی زیادہ خونخوار ہوتا۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں اب تک کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کی دوسری قسط کل کی شام 6 بجے اپلوڈ کی جائے گی۔ تو اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔